अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नाज़िया मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं नाज़िया मुस्तफ़ा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आप लोगों को याद होगा कल की वीडियो में मैंने आपसे ज़िक्र किया था कि इमरान खान या वो लोग जो 9 और 10 मई के वाक़यात में मुलविस हैं, उनको कोई रिलीफ़ मिलने की कोई उम्मीद नज़र आनी शुरू हुई थी। लेकिन वो रिलीफ़ कुछ लोगों तक तो हो सकता है, लेकिन इमरान खान के लिए उसमें बहुत बड़ी रुकावट खड़ी करती है। किन्होंने ये रुकावट खड़ी की है, इस पर बात करेंगे। उसके साथ-साथ साइफ़र केस की समाअत भी आज हुई है, जिसमें शाह महमूद कुरैशी साहब और इमरान खान साहब पर जो है फर्द जुर्म आयद की गई है। इस पर बात करेंगे कि आगे क्या होगा और ये फर्द जुर्म जो है ये आयद होना क्या होता है, इस पर तफसील से बात करेंगे। साइफर केस के हवाले से अगर मैं बात करूं तो आज उसकी जब समाअत हुई है तो ये पहले से ही एक्सपेक्टेड था कि आज उन पर फर्द जुर्म आयद की जाएगी साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब के ऊपर। तो फर्द जुर्म आयद कर दी गई। जज साहब ने जो इमरान खान साहब हैं और शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, उनकी मौजूदगी में जो था ये पढ़कर सुनाया। और फर्द जुर्म आयद करना असल में एक सिंपल अल्फाज में देखें तो ये होता है कि जज साहब जो है वो ये पढ़कर सुनाते हैं कि जो भी प्रोसिक्यूशन ने जो रिपोर्ट तैयार की है, जो भी अभी तक इन्वेस्टिगेशन हुई है, उसमें जो उनको बस मटेरियल आया है, या हम ये कह लें कि जितना भी एक रिपोर्ट तैयार हुई उसमें कुछ ना कुछ ऐसा जो है एलिमेंट मौजूद है जो इस चीज़ की तरफ इशारा करता है कि कहीं न कहीं कुछ सीरियस इस तरह की चीज़ें जो है वो अटेम्प्ट हुई है इन मुल्ज़मान की जानिब से। तो ये बहरहाल अभी तक वो मुल्ज़िम ही है। मुजरिम तो तब बनेंगे इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब जब उन पे जो है वो फैसला सुनाया जाएगा। अभी उन पर जो है वो फर्द जुर्म आयद की गई है, जो कि जिसे कहा गया है कि इमरान खान साहब ने और शाह महमूद कुरैशी साहब ने इस तहरीर जुर्म से जो है इनकार किया। इसका मतलब यही होता है कि अब जो है गवाह पेश होंगे, फिर उनसे सारी जो इन्वेस्टिगेशन जो है वो की जाएंगी। उनके जो बयान ऑलरेडी कलमबंद हो चुके हैं वो भी सामने आ जाएंगे। कुछ वादा माफ गवाह आप लोगों को पता ही है कौन-कौन है, इसमें उनको भी सामने लाया जाएगा। तो 27 अक्टूबर की डेट दी गई है गवाहान को पेश करने के मामले पर लेके। और इसमें कुछ जो है हमें कुछ ऐसी इंटरेस्टिंग चीज़ें भी सुनने को मिली है, जिसमें जज अबुल हसनात की तरफ से ये पूछा गया इमरान खान साहब से कि आपको कोई मसला तो नहीं है। तो फिर उन्होंने कहा कि देखिए आपको अब तो आपको साइकिल भी प्रोवाइड कर दी गई है, मोटरसाइकिल कहेंगे चलें वो भी मिल जाएगी, आपके बेटों से भी बात करवा दी है। लेकिन अगर स्विमिंग पूल कहेंगे तो वो थोड़ा-सा मुश्किल है, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो जगह घेरता है। और फिर उन्होंने कहा कि आपका कमरा भी पहले से कुशादा हो गया है। फिर इमरान खान साहब ने ये कहा कि उनको एक दफ़ा और बाहर बात करने की इजाज़त दीजिए, जिस पे जज साहब ने पूछा कि खान साहब आपने किससे बात करनी है, जिस पर उन्होंने जवाब नहीं दिया, वो सिर्फ़ उस पर मुस्कुरा दिए। तो अभी ये जो सारी चीज़ें हैं ये किस तरफ इशारा करती हैं कि जी मोटरसाइकिल भी प्रोवाइड कर दी जाएगी, स्विमिंग पूल जो है ये नहीं बन सकता और कमरा कुशादा हो गया है। थोड़ा-सा इसमें सोचने वाली बात ये है कि क्या एक आरज़ी मेहमान के लिए हम इतना कुछ करते हैं? सिर्फ़ आपके लिए इतना ही इसमें सवाल है कि आप सोचिएगा ज़रूर कि जो आरज़ी मेहमान होता है 2-4 दिनों के लिए, चंद हफ्तों के लिए कह लें, क्या उसके लिए इतना एहतमाम किया जाता है? ये उसी के लिए ही किया जाता है जिसको मुस्तकिल कोई लंबे अरसे तक रखने का जो है वो प्लान होता है। तो बहरहाल आज के साइफ़र केस के हवाले से कुछ अपडेट्स थी और 27 को गवाहान पेश होंगे और ये मामला आगे चलेगा। इसके साथ क्या चीज़ लिंक करती है, चलें पहले उस पर बात कर लेते हैं। वो मामला है जी फौजी अदालतों वाला। जैसा कि आज समाअत होनी थी कि जो सिविलियंस का ट्रायल है, क्या वो फौजी अदालतों में होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, इस पर 5 रुकनी बेंच बनाया गया था। इसमें जस्टिस बंदियाल साहब के दौर में ये जो बेंच था ये बनाया गया था, लेकिन उनके जाने के बाद अब इसमें 5 थे, जिसको जस्टिस एजाजुल एहसन साहब जो हैं वो इसकी सरबराही कर रहे थे। और इसमें इस फैसले को कलअदम करार दिया गया है कि जी ये फैसला फौजी जो अदालतों में ट्रायल है सिविलियंस का, ये नहीं होना चाहिए। इस पे जो बुनियादी हकूक है किसी भी शहरी के, वो इसमें इस तरह से मुतासर होते हैं कि कोई भी राह चलते शख्स को पकड़ के उसका ट्रायल शुरू कर दे। तो ये मुनासिब नहीं है। इस पर जस्टिस आयशा के जो है काफ़ी इस पे उन्होंने रिमार्क्स भी इस पर दिए हैं। और इसके साथ-साथ ये इसमें शेयर करने वाली बात ये है कि अब इस पे एक शिक थी, जो वो शिक नंबर थी 2D1। अच्छा, इस शिक पर जो फैसला है वो 4-1 से आया है, यानी कि 4 ने इसको ख़त्म करने के ऊपर फैसला दिया। और जो इसके साथ जस्टिस याहिया थे, उन्होंने जस्टिस याहिया अफरीदी, उन्होंने अपना इस पे फैसला जो है वो महफूज रखा, या इस पर अपना उस इस फैसले में शामिल नहीं हुए। तो इस शिक को जो है वो ख़त्म किया गया है और बाकी मुत्तफ़िका फैसला दिया गया है कि जी जो सिविलियंस का ट्रायल है वो फौजी अदालतों में नहीं होना चाहिए। अब इसमें इमरान खान साहब जो हैं वो किस तरह से इसमें आके फँस जाते हैं। देखिए, आपको याद होगा कल के जो हमने व्लॉग किया था उसमें ये था कि जो फौजी जो कल अदालत की जानिब से
پیش کیا گیا تھا، ایک متفرق درخواست دی گئی تھی جس میں یہ کہا گیا تھا کہ جی فوجی عدالتوں میں جو ٹرائل ہے وہ شروع ہو چکا ہے، اور اس میں یہ بھی چیزیں سامنے آئی تھی کہ ان عدالتوں سے ایک مختصر یا معمولی سزائیں دی جائیں گی، جن کی سزا پوری ہوگی وہ رہا ہو جائے گا، اور جن کو سزائیں دی جائیں گی وہ متعلقہ ادارے سے اپیل میں جا سکتا ہے، یا وہ دوبارہ اس میں رجوع کر سکتا ہے، اپیل کی طرف جا سکتا ہے۔ تو معاملہ کچھ اس طرح سے تھا کہ اگر عمران خان صاحب کا کیس جو ہے وہ فوجی عدالتوں میں ہی چلتا تو ان کو ریلیف ملنے کے جو امکانات تھے وہ زیادہ ہو جانے تھے، جو کہ میں نے کل آپ سے کہا کہ کچھ امکانات جو ہیں وہ روشن ہو رہے ہیں۔ اب ہوا یہ ہے کہ بہت ہی باریک قسم کی جو ہے وہ واردات ڈالی گئی ہے اس میں۔ اگر آپ دیکھیں تو آپ لوگوں کو علم ہی ہوگا پوری دنیا میں یہ آرمی کورٹس کا اس طرح سے کانسیپٹ نہیں ہے، جو دوسرے کرمنل کورٹس یا دہشت گردی کی جو عدالتیں ہوتی ہیں یا دوسری کورٹس میں ہی جو اس طرح کے کیسز ہیں وہ چلائے جاتے ہیں۔ اب ہوا یہ ہے کہ ادھر سے ان کو نکال کے ان کورٹس کے حوالے کر دیا جائے گا۔ اب ان کیس کورٹس کو کے اوپر انفلوئنس کرنا زیادہ آسان ہے۔ ہوگا یہ کہ اب آرمی کورٹس کا بھی نام نہیں آئے گا، اور جو فیصلہ ہے وہ بھی اپنی مرضی سے اس میں لیا جا سکتا ہے، کیونکہ اگر آرمی کورٹس جو فوجی عدالتیں تھیں اگر وہ عمران خان کے اوپر کوئی سخت سزا دیتی ہیں، کچھ ایسا فیصلہ ہوتا تو پھر اس پر ایک واویلا ایک شور مچایا جانا تھا کہ جی دیکھیں پوری دنیا میں اس کی نظیر نہیں ملتی کہ فوجی عدالتوں میں سویلینز کا ٹرائل کیا جاتا ہے یا اس کو اس طرح سے عمر قید کی سزا دی جاتی ہے یا پھانسی کی سزائیں دی جاتی ہیں۔ تو اس پر بہت زیادہ ایک ہمیں ایک تنقید کا سامنا بھی دیکھنے کو مل سکتا تھا۔ اب ہوا یہ کہ فیصلہ تو وہ ادھر سے بھی ہو جائے گا، لیکن اب ایک تو یہ ہوگا کہ خان صاحب کو کس طرح سے نقصان ہوگا، کس طرح سے ان کے لیے مشکلات میں اضافہ ہوگا یا ان کے لیے بڑی مشکلات کھڑی ہو سکتی ہیں۔ اس میں سب سے پہلے نمبر پر تو یہ کہ جب یہ جو ہے اب یہ معاملہ جو ہے وہ کرمنل کورٹس میں آئے گا، جو عام عدالتوں میں عمران خان صاحب کا کیس چلے گا پہلے لوور کورٹس میں آئے گا، پھر وہاں پر اتنے سارے دن لگ جائیں گے۔ آپ کو پتہ ہی ہے جیسے کہ ان کی ضمانت والا معاملہ دیکھ لیں، کبھی جج صاحب کی جی وہ بیٹی بیمار ہے تو کبھی بیوی بیمار ہے، کبھی وہ خود بیمار ہے، تو یہ معاملہ اس طرح سے لٹکایا جائے گا۔ پھر وہاں پر اتنے سارے مہینے ضائع ہونے کے بعد پھر ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ تک پہنچتے پہنچتے بہت سارا ٹائم اس میں لگ جائے گا۔ پھر جو بھی اس سے فیصلہ آئے گا تو وہ سارا جو معاملہ ہے وہ عدالتوں کے اوپر ہی آئے گا کہ پاکستان کی عدالتوں نے سابق وزیر اعظم کو یہ سزا سنائی ہے، نہ کہ یہ فیصلہ سننے کو ملے گا کہ پاکستان کی فوجی عدالتوں نے یہ فیصلہ سنایا ہے۔ تو اس طرح سے کام جو کرنا چاہتے ہیں، جو کروانا چاہتے ہیں، ان کا کام بھی ہو جانا ہے، لیکن اس میں ان کے اوپر کوئی تنقید نہیں ہونی اور ان کے لیے یہ ایک سیف رستہ ہے۔ تو اب جو اس بات پہ شادیانے بجا رہے ہیں اور مٹھائیاں تقسیم کر رہے ہیں کہ جی دیکھیے سپریم کورٹ میں یہ ایک بہت بڑا جو ہے نو ڈاؤٹ اگر ہم قانونی اعتبار سے دیکھیں تو ایک اچھا فیصلہ ہے کہ سویلینز کا نہیں ہونا چاہیے، لیکن جو شک انہوں نے ختم کی ہے نا اسی شک کے تحت ہی عمران خان صاحب کے خلاف جو ہے وہ کارروائی ہونی تھی، جس میں انہوں نے جو کچھ اسی ادارے کے اندر سے لوگوں کو انفلوئنس کیا یا اس کو ورگلایا کہہ لے، کچھ بھی اس کو کہہ لے، تو وہ اس کے اوپر وہ لاگو ہو سکتی تھی، لیکن وہ شک ہی انہوں نے ختم کر دی۔ تو اب ان کا جو معاملہ ہے اور جو باقی 102 لوگ ہیں جن کا ٹرائل جو ملٹری کورٹس میں تھا وہ سب اب ختم ہو جائے گا، اب وہ ان کورٹس میں آ جائے گا۔ اب ہوگا یہ کہ جیسا کہ میں نے کل بھی ویلاگ میں یہی کہا تھا کہ جو باقی لوگ ہیں عام جو بچے ہیں، جو نوجوان ہیں، جو ان کے اکسانے پر اس چیز پر عمل کرنے کو تیار ہوئے، تو ان کو کسی نہ کسی طرح سے معافی تلافی ہو جائے گی، اور یہ بھی کہ ابھی تک وہ اپنے پیرنٹس یا گھر والوں سے ان کو ملنے نہیں دیا جا رہا تھا، اب ان کورٹس میں آنے کے بعد وہ اپنی فیملی سے بھی مل سکتے ہیں، تو ان کا معاملہ جو ہے وہ حل ہونے کی طرف جا سکتا ہے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو ریفرنس دیا تھا کہ شیخ رشید صاحب نے جو بات کی ہے وہ ایسے نہیں کہ ان کے کان تک یہ بات ڈالی گئی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں یہ باتیں ہو رہی تھیں اور معاملہ اسی طرف ہی آنا تھا، اور یہ بھی ایکسپیکٹڈ تھا کہ یہ جو ہم خیال گروپ ہے جس اعجاز الحسن کی سربراہی میں یہ یہی فیصلہ دے گا ان کورٹس کے خلاف، لیکن اس کو اگر باریک بینی سے اس کو انالیسس کیا جائے تو اس کا فائدہ عمران خان صاحب کو نہیں اس میں ہونے والا، کیونکہ جو 9 اور 10 مئی کے واقعات ہیں، جو کچھ ہوا اس کے بہت واضح ثبوت ان کے پاس ہیں، ویڈیوز ہیں، آڈیوز ہیں، پکچرز ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کہہ لیں کہ بعد ہم آپ گواہ کی صورت میں بیان ریکارڈ ہوئے ہمیں، تو اس لیے ان کا جو تھا کہ ان کو جلدی ان کا فیصلہ ہوتا، کوئی وائنڈ اپ چیزیں ہوتی، اب یہ مزید لٹک گیا ہے، اب یہ مزید لٹک جائے گا، کیونکہ جو فوجی عدالتوں میں ٹرائل تھا یہ ایک سپیڈی ٹرائل ہونا تھا، یہ پاکستان کی جو دوسری عدالت ہے ان کی طرح سے بہت اس کو لٹکایا نہیں جانا تھا، لیکن ان کے ذہن میں ایسا خوف بیٹھا ہوا تھا کہ پتہ نہیں فوجی عدالتوں میں چلے گا تو پتہ نہیں سیدھی پھانسی ہی دے دی جائے گی۔ بہرحال ایک دیکھنے میں بظاہر یہ ان کو ریلیف ہے، لیکن یہ ریلیف ان کے گلے کا پھندا بھی بن سکتا ہے، ان کے لیے یہ معاملہ بہت لٹکے گا اور بہت زیادہ جو ہے آپ کو پتہ ہی ہے پاکستان کی عدالتوں میں 2018 میں جو نواز شریف صاحب کے جو
केसेस पे जो फैसले सुनाए गए उनकी मिसाल आप लोगों के सामने ही। अगर इस तरह से फिर उसी तरह के फैसले आने तो इमरान खान साहब आप सोच लें और उनकी टीम भी सोच ले कि उनको कहाँ से किस तरह से रिलीफ मिलना है। बदकिस्मती से यही एक पैटर्न को फॉलो किया जा रहा है। बहरहाल ये उस लिहाज से अच्छा है, ये जो आज फैसला है फौजी अदालतों का कि सिविलियंस का ट्रायल नहीं होना चाहिए। लेकिन इमरान खान का, जैसे कि मैंने कल के व्लॉग में भी यही कहा था, कि मामला थोड़ा-सा डिफरेंट है। उन्होंने जो किया है, तारीख में इस तरह की इवेंट्स की या वाक़यात की, इस तरह के जो इंसिडेंट्स होते हैं उनकी मिसाल नहीं मिलती है। और कल का दिन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, कल 24 अक्टूबर है और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब भी कल नैब अदालत में और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश होंगे। जो उन्होंने अपनी अपीलों को जो है वो ओपन करवाया है, उस पर कल समाअत होगी और देखते हैं कि कल क्या डेवलपमेंट होती है। और कल तक जो भी अपडेट्स आती हैं इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करेंगे। अगली वीडियो तक इजाजत दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज।